बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम और न्यूज़ के साथ में हुसैना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। योम से साल कश्मीर के सिलसिला में वज़ीराबाद में भी रैली निकाली गई, जिसमें ज़िला इंतज़ामिया के अफसरान, पंजाब पुलिस, रेस्क्यू हुकाम समेत सिविल सोसाइटी के नुमाइंदगान ने शिरकत की और कश्मीरी भाइयों के साथ इज़हार यकजहती किया। 5 अगस्त एक ऐसा दिन है जो कश्मीरी अवाम के लिए इंतहाई अहमियत का हामिल है और जिसे योम से साल कश्मीर के तौर पर मनाया जाता है। 5 अगस्त 2019 को भारत ने मकबूजा जम्मू कश्मीर की ख़ुसूसी आइनी हैसियत ख़त्म करते हुए आर्टिकल 370 और 35A को मनसूख कर दिया। इस इक़दाम के बाद इलाके की सियासी और इंतज़ामी सूरत हाल में बड़ी तब्दीलियाँ आई, जबकि पाकिस्तान ने इस फैसले को मुस्तरद करते हुए इसे कौमी मुत्तहिदा के करारदादों और बैनुल अक़वामी क़वानीन के मुनाफी करार दिया। वज़ीराबाद में कश्मीरी अवाम से इज़हार यकजहती के लिए असिस्टेंट कमिश्नर ऑफिस से रैली निकाली गई, जिसमें शरीक शुरका इस बात पर जोर दे रहे हैं कि मसला कश्मीर का हल अक़वाम मुत्तहिदा के मुतल्लिक़ा करारदादों और कश्मीरी अवाम की ख्वाहिशात के मुताबिक तलाश किया जाना चाहिए। हुकूमत पाकिस्तान और पाकिस्तानी अवाम का मौक़िफ़ है कि कश्मीरी अवाम के हक़ खुदरादियत की हिमायत जारी रखी जाएगी, जबकि आलमी बरादरी से मुतालबा किया जा रहा है कि वो खित्ते में अमन और देरपा हल के लिए अपना मौसर किरदार अदा करें और दो एटमी ताकतों के दरमियान इस सुलगते मसले पर अमन हल निकाला जाए। मस्ती गेट पुलिस की कामयाब कार्रवाई, 2 रुकनी मुतहरिक जेब तराश चोर गैंग गिरफ्तार। 2 रुकनी गैंग को खुफिया इत्तला पर कार्रवाई करते हुए गिरफ्तार किया। 2 अफराद पर मुश्तल गिरोह शहर के मुख्तलिफ मकामात ख़ुसूसन दाता दरबार के गिरद नवाह में वारदातें करता। मुलजिम मासूम शहरियों की जेबों को सफाया करके रफू चक्कर हो जाते। दौरान गिरफ्तारी मुलज़मान के भागने की नाकाम कोशिश, मुलज़मान के कब्जा से 11 मोबाइल और गैर कानूनी असला बरामद। गिरफ्तार मुलज़मान में हुसैन और तसव्वुर शामिल। मुकदमा दर्ज। मुतहरिक गैंग की गिरफ्तारी पर SHO मस्ती गेट और टीम को शाबाश। स्ट्रीट क्रिमिनल्स के गिर्द मजीद घेरा तंग कर रहे हैं। शामिल करते हैं साहिवाल से हमारे नुमाइंदे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मोहम्मद दशरथ भट्टी की इस रिपोर्ट में। साहिवाल योम से साल पुलिस के मौका पर साहिवाल पुलिस की जानिब से शमाए रोशन की पुरवकार तकरीब का इनेकाद। योम शोहदा पुलिस के मौका पर डिस्ट्रिक्ट पुलिस साहिवाल के ज़रिए तमाम शेर दिल चौक में शमाए रोशन की पुरवकार तकरीब। शुरका ने पुलिस के शोहदा को ज़बरदस्त खराज क़ीदत पेश किया गया। तकरीब में डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर साहिवाल मोहम्मद उस्मान टीपू, पुलिस अफसरान, जवानों, शोहदा पुलिस के अहले खाना, सियासी समाजी शख्सियात और शहरियों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। DPO साहिवाल ने शोहदा के अहले खाना के हमरा शमाए रोशन की हैं और वतन की खातिर अपनी जानों का नजराना पेश करने वाले पुलिस शोहदा को इस्लामी क़ीदत पेश किया। शोहदा पुलिस के मग़फ़िरत, दर्जात की बुलंदी और मुल्क की सलामती के लिए ख़ुसूसी दुआ भी की गई। वतन की हिफाजत के लिए अपनी जानों का नजराना पेश करने वाले शोहदा की अजीम कुर्बानी को हमेशा याद रखा जाएगा। उन्होंने अपनी जानों का नजराना पेश किया ताकि इस शहर के लिए अमन की फ़िज़ा परवान चढ़ सके, इस शहर के अंदर लोग बाहिफाजत रह सकें। और ये कहना बहुत आसान है, लेकिन अपनों की जानों का नजराना के लिए लोग पेश करना बड़ा मुश्किल काम है। तो जिन्होंने ये अपना लहू पेश किया, वो उनके खून के एक एक कतरे की हमें कदर है। उनके उस सारे उनकी जानों को हमें उनकी शहादत की हमें हमारे दिलों में बड़ी उसकी एक हैसियत है। तो कल हमारा ऑफिशियली 5 अगस्त को पंजाब में योम शोहदा डे मनाया। शेख सिकंदर की रिपोर्ट के मुताबिक खान का टोकरा में ताजरों और शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुलिस के गैर मामूली इक़दामात। सदर मुत्तहिदा प्रेस क्लब मियाँ इमरान साबिर डोगर की क़यादत में SHO रज़ा अब्बास से वफ़द की मुलाकात। शहरियों के मसाइल हल करने और अमन व अमान बेहतर बनाने के लिए पुलिस के साथ तबादला ख्याल। मुत्तहिदा प्रेस क्लब खान का टोकरा के वफ़द ने सदर मियाँ इमरान साबिर डोगर की क़यादत में SHO इंस्पेक्टर रज़ा अब्बास से मुलाकात की और शहर में अमन बेहतर बनाने के लिए मुख्तलिफ तजावीज़ पेश की। वफ़द में डिप्टी जनरल सेक्रेटरी मज़हर इकबाल शिराजी, चेयरमैन शफीक जट, वाइस चेयरमैन मियाँ जमशेद अब्बास डोगर, मुदस्सर अली भट्टी, राना इफ्तिखार, मेहर सरफराज, अब्दुल सईद, सरदार कामरान डोगर, राना अकबर और इशफाक भट्टी शामिल थे। इस मौके पर SHO रज़ा अब्बास का कहना था कि हम ताजों और शहरियों के जान माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अमली इक़दाम कर रहे हैं। उन्होंने बताया कि शहर में जहाँ जहाँ डकैती और क्राइम के पॉइंट्स हैं, वहाँ पुलिस से एहलकार तैनात कर दिए गए हैं। कुछ डकैत भी गिरफ्तार कर लिए गए हैं और इनसे रिकवरी भी की गई है। SHO ने मज़ीद कहा कि इंशाअल्लाह हमारी मेहनत से चोरी और डकैती की वारदातों में नुमाया कमी आई है। पुलिस शहरियों की हिफाजत के लिए दिन रात कोशा है। सदर मियाँ इमरान साबिर डोगर ने पुलिस के इक़दामात को सराहा है। उस्ताद मोहम्मद शामिल करते हैं ज़िला उस्ताद मोहम्मद से हमारे ऑन न्यूज़ के ब्यूरो चीफ इफ्तिखार कुलाची की इस रिपोर्ट में। मुल्क भर की तरह ज़िला उस्ताद मोहम्मद में भी रैली निकाली गई। 5 अगस्त योम से साल कश्मीर के हवाले से सूबाई वज़ीर लाइफ स्टॉक सरदार ज़ादा फैसल खान जमाली के हिदायत पर गोट सरदार रुस्तम खान जमाली से अपने कश्मीरी भाइयों के साथ इज़हार यकजहती के लिए शानदार रैली निकाली गई। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। कश्मीर बनेगा पाकिस्तान।
रुझान में असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद अशरफ साले की क़यादत में यौम इस्तेहसाल कश्मीर के हवाले से रैली निकाली गई, जिसमें सिविल सोसाइटी, सहाफ़ी बरादरी, वकला और कश्मीरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की है। रैली म्यूनसिपल कमेटी से शुरू होकर THQ रोड से होती हुई कलमा चौक पर इख्तिताम पजीर हुई। शुरका ने हाथों में प्ले कार्ड्स और बैनर्स उठा रखे थे, जिन पर कश्मीर बनेगा पाकिस्तान और कश्मीरी अवाम के हक खुदरादियत के हक में नारे दर्ज थे। रैली के शुरका ने कश्मीरी अवाम से इजहार यकजहती करते हुए आलमी बरादरी से मुतालबा किया है कि मसला कश्मीर का अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक पुरअमन और मुनसफाना हल यकीनी बनाया जाए। वज़ीराबाद से डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मेहर आबिद अली की रिपोर्ट के मुताबिक नवाही इलाके मंजूराबाद की मारूफ समाजी शख्सियत डॉक्टर मोहम्मद तनवीर की जानिब से मुस्तहिक और गरीब मरीजों को इलाज की सहूलत फराहम करने के लिए एक रोज़ा फ्री आई कैंप का इनेकाद किया गया। कैंप में मुल्क के नामवर माहिर इमराज चश्म डॉक्टर मोहम्मद इरफान ने मरीजों का मुफ्त मुआयना किया और इन्हें आंखों के मुख्तलिफ अमराज के हवाले से तिबी मशवरे भी दिए। फ्री आई कैंप में तकरीबन 300 से ज़ायद मरीजों ने इस्तिफ़ादा हासिल किया। मरीजों की आंखों के मुकम्मल मुआयने के बाद इन्हें मुफ्त अद्वियात और ऐनकें फराहम की गई, जबकि जिन मरीजों को मज़ीद इलाज या ऑपरेशन की ज़रूरत थी इन्हें आइंदा इलाज के लिए रजिस्टर भी किया गया। इस मौके पर डॉक्टर मोहम्मद तनवीर ने कहा कि दुखी इंसानियत की खिदमत इबादत का दर्जा रखती है और मुस्तहिक अफराद को सेहत की बुनियादी सहूलियात की फराहमी हम सब की मुश्तरका जिम्मेदारी है। उन्होंने कहा कि माशरे के नदार और सफ़ेद पोश अफराद को मियारी तिबी सहूलियात फराहम करने के लिए ऐसे फलाही कैंप्स का इनेकाद मुस्तक़बिल में भी जारी रखा जाएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा अफराद इससे मुस्तफ़ीद हो सकें। ओकाड़ा सेक्रेटरी इमरजेंसी सर्विसेज डॉक्टर रिजवान नसीर तारा इम्तियाज़ तमगा इम्तियाज़ की ख़ुसूसी हिदायत की रोशनी में पंजाब इमरजेंसी सर्विस रेस्क्यू 122 ओकाड़ा ने ज़िला इंतज़ामिया के इश्तराक से यौम इस्तेहसाल कश्मीर के हवाले से आगाही रैलियों और वॉक्स में भरपूर शिरकत की। ओकाड़ा मरकज़ी तकरीब डिप्टी कमिश्नर ओकाड़ा की ज़ेर क़यादत मुनक़िद हुई, जबकि ज़िला की तमाम तहसीलों में भी यौम इस्तेहसाल कश्मीर के सिलसिले में रैलियों का इनेकाद किया गया। इन तकरीबात में रेस्क्यूअर्स ने भरपूर अंदाज में शिरकत करते हुए कश्मीरी अवाम से यकजहती का इजहार किया। इस मौके पर 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की गई, जबकि पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के कौमी परचम भी लहराए गए। सेंट्रल रेस्क्यू स्टेशन ओकाड़ा में भी डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर डॉक्टर खालिद अब्दुल्ला की क़यादत में यौम इस्तेहसाल कश्मीर के हवाले से एक आगाही वॉक का इनेकाद किया गया, जो सेंट्रल रेस्क्यू स्टेशन से शुरू होकर जहाज चौक पर इख्तिताम पजीर हुई, जबकि तहसील रेस्क्यू स्टेशनों पर वॉक का इनेकाद किया गया। वॉक्स में रेस्क्यूअर्स ने भरपूर शिरकत करते हुए कश्मीरी अवाम के साथ इज़हार यकजहती किया। इस मौके पर डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर डॉक्टर खालिद अब्दुल्ला ने अपने खिताब में कहा कि 5 अगस्त यौम इस्तेहसाल कश्मीर निहत्ते कश्मीरी अवाम पर भारतीय मुजालिम की याद दिलाता है। भारत का 5 अगस्त 2019 का एक तरफा इक़दाम कश्मीरी अवाम की शनाख्त, हकूक़ और बुनियादी आज़ादियों पर हमला था। वज़ीराबाद से डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मेहर आबिद अली की दूसरी रिपोर्ट के मुताबिक यौम इस्तेहसाल कश्मीर के सिलसिले में मुख्तलिफ मुकाबला फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद, सियासी समाजी तंजीमों और ज़िला इंतज़ामिया के ताउन से रैलियों और मुख्तलिफ तक़रीबात का इनेकाद किया गया। मरकज़ी रैली में ज़िला इंतज़ामिया, सियासी समाजी शख्सियात, रेस्क्यू 122, सिविल सोसाइटी और शहरियों की कसीर तादाद ने शिरकत की। शुरका ने हाथों में यौम इस्तेहसाल कश्मीर के बैनर्स, कौमी परचम और कश्मीरी परचम उठा रखे थे और पाकिस्तान जिंदाबाद, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान समेत दीगर नारे लगाए। रैली की क़यादत असिस्टेंट कमिश्नर जवाद हुसैन पीरज़ादा और चीफ ऑफिसर उल्फत शहजाद ने की। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर समेत दीगर मुकर्रीरीन ने शुरका से खिताब करते हुए कश्मीरी अवाम के साथ यकजहती का इजहार किया और मसला कश्मीर के पुरअमन हल की अहमियत पर रोशनी डाली। रैली असिस्टेंट कमिश्नर ऑफिस से शुरू होकर लाहौरी दरवाज़ा पहुँचकर इख्तिताम पजीर हुई। इख्तितामी तकरीब में मुल्क की सलामती, इस्तेहकाम और कश्मीरी अवाम के लिए ख़ुसूसी दुआएं भी। सखर से हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ सदीर हुसैन की खबर के मुताबिक सखर बब्बरलू में सौतेले बेटों ने मुबैना तौर पर जायदाद की लालच में बेवा खातून को घर से निकाल दिया, जबकि मुसलमान की अदम गिरफ्तारी और जान के खतरे के बायस मुतासा खातून ने सिंध हाई कोर्ट सखर से रुजू कर लिया। तफसीलात के मुताबिक बेवा राहब खातून ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बताया कि इनके शोहर हिम्मत अली शेख के 2 शादियाँ थी और इनकी एक बेटी है। इनका कहना था कि मरहूम शोहर ने अपनी ज़िंदगी में एक जरीब जरी ज़मीन, गोदाम और दीगर जायदाद इनके नाम कर दी थी। उन्होंने बताया कि साल 2013 में शोहर के इंतकाल के बाद सौतेले बेटों जफ़र शेख और माजू शेख ने मुबैना तौर पर जायदाद पर कब्जे की नीयत से इन्हें ज़बरदस्ती घर से निकाल दिया। राहब खातून ने कहा कि अदालत के हुक्म पर बब्बरलू थाने में मुकदमा दर्ज कराया गया, ताहम पुलिस अब तक नामजद मुलजमान को गिरफ्तार नहीं कर सकी। इनका इल्ज़ाम है कि मुलजमान मुकदमा वापस लेने के लिए मुसलसल जान से मारने की धमकियाँ दे रहे हैं। मसलो यो हो त राय मुंहिंजी फुफाट पुफीअ जी धीउ आहे, न्याणी आहे, इन जी शादी थियल हुई हिम्मत अली शेख सां। 33 साल उनजे घर में गुज़ारियो अथई। उन जूं 2 घरारियूं हिम्मत अली जूं, जंहिंमां हिकिड़ी मां त 2 पुट, 3 न्याणियूं, 1 घरारी उहा। हिन जो पंहिंजो घर जुदा हो, अब 2013 में गुज़ारे वियो आहे, 2013 में गुज़ारे वियो आहे। हिम्मत अली जीअं गुज़ारण खां पोइ 3 ॾींहं ते उन मटे पुटनि हथियार खणी अबे खे हिन खे घर मां कढी छॾियो आहे। पोइ इन में असां भॼंदा रहियासीं, असां पंहिंजो केस बि जा हेॾे होॾे, इनकारी बि असांजे हक़ में आई, SB जी हर शइ हक़ में आई आहे। हाणे असां भॼी आया आहियूं हाई कोर्ट मां FIR थी आहे।
FIR थी आहे, जवाबदार भित भित सां वेठा आहिनि। टियों चौथों ॾींहुं आहे भई जवाबदार गिरफ़्तार न थिया आहिनि। हाणे उन्हनि जो चाचो आहे काशिफ वकील, उहो धमकियूं थो ॾिए माई खे, ज़फ़र माजू धमकियूं था ॾियनि कुराड़ी खे। कुराड़ी जी नियाणी उते ॾिनल आहे त तूं हिते बबरिले में ईंदी आहे त जा मारे गुम कंदासीं, जा तुंहिंजे पोइरनि वारसनि ते केस कंदासीं। मूंखे बि धमकियूं था ॾियनि त बाबा तुंहिंजो छा, जे तूं हिन जी मदद करी थो। बाबा नियाणी आहे, मुंहिंजी भेण आहे, पुफी जी धीउ आहे, कंहिं मज़लूम जी मदद करण में ॾोह कोन्हे को। तव्हांजी मदद आहे त सवे माण्हू कनि था, अहिड़ी ॻाल्हि न आहे का। बाबा अॻु बि कंदो आयो आहे काशिफ, हाणे बि कंदो आयो आहे, हर अमीरनि में भॻाऊं। साईं हिन वटि लाले गफ़ार वटि फ़ैसिला थिया, उते न आया आहिनि। मजीद शेख ठेड़ी में उते फ़ैसिला थिया, तारीख़ रखायूं, उते न आया आहिनि। हो पंहिंजो ॾाढ ढुकियो वेठा आहिनि। हाई कोर्ट मां असांजो ऑर्डर थियो आहे, असांजो अर्ज़ु आहे कि SB खैरपुर के DIG सखर के त उन ते एक्शन खयो वञनि, जवाबदार पेश थियनि। कुराड़ी खे मारण जूं धमकियूं ॾियनि था। ग़रीब रन ज़ाल आहियां, हाणे मूंखे धमकी था ॾियनि। FIR बि मुंहिंजी थी वई आहे बबरले थाणे ते। एक्शन कोई बि नथो खणे। असां ग़रीबनि जो पैसे वारा आहिनि, अमीर आहिनि, ज़मींदार आहिनि। काशिफ आहे असां उन्हनि जो चाचो आहे, वकील बि आहे, वकालत बि करे थो। जॾहिं तॾहिं उहो मूंखे धमकी ॾियनि था। हाणे चवंदो जे हथ नथी खणे त असां तोखे मारींदासीं, तुंहिंजे पेरनि खे ई कोर्ट में केस दाख़िल कंदासीं। असां उमिरि सॼी चकी वेही पई। हाणे जो हक़ थी घुरां त मुंहिंजे लाइ इहो हज़ार आहे। असां ॾेई पिया आहियूं FIR, हाई कोर्ट जो FIR आहे, त बि एक्शन कोई पुलिस नथी खणे। हाणे मां रन ज़ाल बेवा, मां काॾा पैसा आणियां त मां उन्हनि खे ख़र्चु ॾियां? ख़ुदा कारण मुंहिंजी मदद कयो तव्हां। खबरों से सिलसिले को मज़ीद आगे बढ़ाते हुए बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं मिठी से। हमारे ब्यूरो चीफ शहबाज कोटक के साथ कैमरामैन विवेक परमार। मिठी भारत की जानिब से गैर कानूनी तौर पर मकबूजा जम्मू कश्मीर में 5 अगस्त 2019 को किए गए एक तरफा इक़दाम के खिलाफ यौम साल कश्मीर के मौका पर मुल्क भर की तरह ज़िला थरपाकर के हेडक्वार्टर मिठी में भी ज़िला इंतजामिया की जानिब से मुख्तलिफ तकरीबात का इनेकाद किया गया, जिनके ज़रिए कश्मीरी अवाम से मोहब्बत, यकजहती और भरपूर हिमायत का इजहार किया गया। ज़िला इंतजामिया थरपाकर की जानिब से डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में कौमी परचम कुशाई की तकरीब मुनक़िद की गई, जिसमें डिप्टी कमिश्नर थरपाकर अब्दुल हलीम जागीरानी और SSP आरिफ अजीज़ ने कौमी परचम लहराया। तकरीब में एडिशनल डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर भरत कुमार सोनी, सिटिंग कमिश्नर मिठी उमैर अशरफ समेत मुख्तलिफ सरकारी महकमों के अफसरान, उस्ताज़ा, तुलबा और शहरियों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। इस मौके पर कश्मीरी अवाम से इज़हार यकजहती के तौर पर 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की गई। बाद डिप्टी कमिश्नर अब्दुल हलीम जागीरानी और SSP आरिफ अजीज़ की क़यादत में डिप्टी कमिश्नर ऑफिस से थर्ड प्रेस क्लब मिठी तक यकजहती रैली का इनेकाद किया गया। रैली के इख्तिताम पर खिताब करते हुए डिप्टी कमिश्नर थरपाकर अब्दुल हलीम जागीरानी ने कहा कि आज की रैली का मकसद पूरी दुनिया को ये पैगाम देना है कि पाकिस्तानी कौम कश्मीरी अवाम के साथ खड़ी है और कश्मीर की आज़ादी तक ये जदोजहद जारी रहेगी। उन्होंने कहा कि हम भारत के इस गैर कानूनी इक़दाम की शदीद मज़म्मत करते हैं और अक़वाम मुत्तहिदा से मुतालबा करते हैं कि वो अपनी करारदादों पर अमल दरामद को यकीनी बनाते हुए कश्मीरी अवाम को इनकी मर्ज़ी के मुताबिक अपने मुस्तक़बिल का फ़ैसला करने का हक़ दिलाएं। उन्होंने मज़ीद कहा कि पाकिस्तान हमेशा अपने कश्मीरी भाइयों के साथ खड़ा रहेगा और इनके इखलाकी, सियासी और सफारती हमायत जारी रखेगा। खबर शामिल करते हैं साहिवाल से। हमारे नुमाइंदे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मोहम्मद अरशद भट्टी की इस रिपोर्ट में साहिवाल यौम साल कश्मीर रैली का इनेकाद डिप्टी कमिश्नर ने क़यादत की। रैली में साज़ा, तुलबा, ताजों और मुख्तलिफ शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने शिरकत की। शुरका ने पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के परचम उठा रखे थे। शुरका ने अगस्त का गैर कानूनी इक़दाम नामंजूर, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारे लगाए। आज कश्मीरी अवाम से इज़हार यकजहती का दिन है, हमारे दिल कश्मीरी भाइयों के साथ धड़कते हैं। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने कश्मीरियों को पाकिस्तान की शहरक करार दिया। कश्मीर हमारी शहरक था, है और रहेगा। खबर शामिल करते हैं नारंग मंडी से। नुमाइंदा ऑन न्यूज़ मोहम्मद नसीर मलिक की तफसीलात के मुताबिक यौम साल कश्मीर मोटरवे पुलिस की लाहौर सियालकोट मोटरवे पर यकजहती वॉक शहरियों से भरपूर इजहार हिमायत। 5 अगस्त यौम साल कश्मीर के मौका पर नेशनल हाईवेज एंड मोटरवे पुलिस की जानिब से लाहौर सियालकोट मोटरवे पर कश्मीरी अवाम से इजहार यकजहती के लिए खुसूसी वॉक का इनेकाद किया गया। वॉक में नन्हे बच्चों ने हाथों में कश्मीरी परचम उठा रखे थे, जबकि मोटरवे पुलिस के अफसरान और एहलकारों ने भी भरपूर शिरकत करते हुए कश्मीरी अवाम के साथ मुकम्मल यकजहती का इजहार किया। इस मौके पर DSP मोटरवे पुलिस आबिद रमज़ान ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि 5 अगस्त 2019 को भारत ने मकबूजा कश्मीर की खुसूसी आइनी हैसियत ख़त्म करके कश्मीरी अवाम की बुनियादी और आइनी हकूक़ सलब किए। पाकिस्तान ने इस इक़दाम की भरपूर मुखालफत की थी और आज भी कश्मीरी भाइयों के सियासी, अखलाकी और सफारती हिमायत जारी रखे हुए हैं। आबिद रमज़ान का कहना था कि यौम साल कश्मीर हर साल इस अज़म के तजदीद के तौर पर मनाया जाता है कि पाकिस्तान कश्मीरी अवाम के हक़ खुदादत की हिमायत जारी रखेगा और ये आवाज़ इस वक्त तक बुलंद होती रहेगी जब तक कश्मीरी अवाम को इनके आइनी, कानूनी और बुनियादी हकूक़ नहीं मिल जाएंगे।
خرم شہزاد سبی بلوچستان خبر شامل کرتے ہیں بلوچستان کے شہر سبی سے، جہاں سبی میں عوامی شکایات پر پولیس اور ریلوے انتظامیہ نے بروقت اور مؤثر کارروائی کرتے ہوئے ریلوے کالونی میں قائم مبینہ غیر قانونی سرگرمیوں کے مرکز کو مسمار کر دیا۔ سوشل میڈیا پر سامنے آنے والی اطلاعات کا فوری نوٹس لیتے ہوئے ڈپٹی انسپیکٹر جنرل پولیس سبی رینج پرویز خان عمرانی اور ایس ایس پی سیوی عبدالحمید اوان کی ہدایات پر مشترکہ آپریشن کیا گیا۔ ایس ایچ او سٹی عبدالرؤف مرغزانی، ایس ایچ او ریلوے احمد علی عابد اور ریلوے حکام کی سربراہی میں کی گئی اس کارروائی کے دوران مبینہ غیر قانونی تعمیرات کو منہدم کر دیا گیا، جبکہ مرکزی ملزم فرار ہو گیا، جس کی گرفتاری کے لیے پولیس مختلف مقامات پر چھاپے مار رہی ہے۔ شہریوں نے سبی پولیس اور ریلوے انتظامیہ کے اس فوری اور مؤثر اقدام کو سراہتے ہوئے امید ظاہر کی ہے کہ منشیات فروشی، فحاشی، قبضہ مافیا اور دیگر سماجی برائیوں کے خلاف ایسے آپریشن آئندہ بھی بلا امتیاز جاری رہیں گے۔ سبی پولیس اور ضلع انتظامیہ کی جانب سے عوامی شکایات پر فوری رد عمل اس عزم کا مظہر ہے کہ قانون کی بالادستی، شہریوں کی جان مال کا تحفظ اور معاشرے کو جرائم سے پاک بنانے کے لیے تمام ادارے باہمی تعاون سے اپنی ذمہ داریاں ادا کر رہے ہیں۔ حکام کا کہنا ہے کہ قانون شکن ناسی کے خلاف کارروائیاں بلا امتیاز جاری رہیں گی اور کسی کو بھی قانون ہاتھ میں لینے یا غیر قانونی سرگرمی کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ خبروں سلسلے کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے بلٹن میں خبر شامل کرتے ہیں شیخ پورہ کی تحصیل صفدرآباد سے ہمارے اون نیوز کے نمائندے صابر حسین گھمن کی رپورٹ کے مطابق صفدرآباد اسسٹنٹ کمشنر کی یوم استحصال کشمیر کے موقع پر گفتگو۔ صفدرآباد میں یوم استحصال کشمیر کے موقع پر ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں اسسٹنٹ کمشنر صفدرآباد، میونسپل کمیٹی کے افسران، اہلکاروں، انتظامیہ، ڈی ایس پی صفدرآباد طارق جمیل، ایس ایچ او صفدرآباد، دیگر پولیس عملہ نفری، ریسکیو 122 اسٹیشن انچارج پیرا فورس ملک راہیل، عملہ نفری، چیئرمین نیشنل پریس کلب سردار چاند ڈوگر، اراکین نیشنل پریس کلب، سیاسی سماجی شخصیات اور مختلف شعبۂ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ یوم استحصال کشمیر کے موقع پر اسسٹنٹ کمشنر صفدرآباد عدیل اسلم نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ کشمیری عوام کی جدوجہد آزادی اور ان کے عظیم قربانی کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ کشمیری عوام کئی دہائیوں سے اپنے بنیادی حقوق اور آزادی کے اصول کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں۔ پاکستان اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ کھڑا ہے اور ان کے اخلاقی، سیاسی اور سفارتی حمایت پر ہر سطح پر جاری رکھے گا۔ ہمارے اون نیوز کے نمائندے جو اس وقت وہاں موجود ہیں، جی صابر حسین گھمن، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، اس وقت صفدرآباد کے ایریا میونسپل کمیٹی پر موجود ہوں، جہاں پر پورے ملک کی طرح صفدرآباد میں یوم استقلال پوری جوش و خروش سے منایا جا رہا ہے۔ میرے ساتھ اس وقت اسسٹنٹ کمشنر صفدرآباد موجود، آئیے ان سے جانتے ہیں ان کا کیا کہنا ہے۔ جی سر بتائیے گا۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جس طرح آپ تمام لوگوں کو اس بات کا علم ہے کہ آج 5 اگست ہے، اور اس 5 اگست کے حوالے سے پورے پاکستان میں جس طرح یوم استحصال منایا جا رہا ہے، اسی طرح صفدرآباد کی انتظامیہ، پولیس ڈپارٹمنٹ، تمام ہمارے ادارے، ریسکیو 112، پیرا فورس اور تمام ہمارے جتنے بھی تحصیل کے ادارے ہیں، وہ آج ایک واک کا جو ہے وہ انہوں نے ادھر انتظام کیا ہے میونسپل کمیٹی کے آفس میں۔ تو اس واک کا جو مقصد ہے یہی ہے کہ پاکستان کی عوام جو ہے وہ ہمارے کشمیری بھائیوں کے ساتھ کھڑی ہے۔ 5 اگست 2019 کو جو انڈین آکوپائیڈ کشمیر کا جو آئینی جو اس کی سٹیٹس جو چینج کیا تھا، آرٹیکل 370 اور 35A کو چینج کر کے جو خصوصی حیثیت تھی جموں اینڈ کشمیر کی، اس کو معطل کیا تھا۔ آج اسی سلسلے میں جو ہے ہم اپنے جو جموں اینڈ کشمیر کے جو ہمارے لوگ ہیں، جو ہمارے بھائی ہیں، ان کے ساتھ یوم یکجہتی کے لیے اور ان کے ساتھ جو ہے کھڑا ہونے کے لیے ہم نے آج یہ جو واک کا جو انعقاد کیا ہے۔ تو اسی سلسلے میں جس طرح پورے پاکستان میں ریلیاں نکالی جا رہی ہیں، صفدرآباد میں بھی اسی طرح اسی سلسلے کڑی ہے۔ بہت شکریہ جی، تھینک یو۔ جی سر ٹھیک۔ خبر شامل کرتے ہیں پتوکی سے ہمارے نمائندے نوید مغل کی رپورٹ کے مطابق یوم استحصال کشمیر کے موقع پر موٹر وے پولیس بیٹ 14 کی جانب سے کشمیری عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے ایک ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ ریلی میں موٹر وے پولیس کے افسران اور اہلکاروں نے بھرپور شرکت کی۔ شرکا نے بینرز اور قومی کشمیری پرچم اٹھا کر مقبوضہ کشمیر کی عوام سے مکمل یکجہتی کا اظہار کیا۔ یوم استحصال کشمیر کے سلسلہ میں موٹر وے پولیس بیٹ 14 کی جانب سے نکالی گئی یکجہتی ریلی کی قیادت ڈی ایس پی موٹر وے ایوب لودھی نے کی۔ ریلی میں افسران اور اہلکاروں نے جوش و خروش سے شرکت کی اور بینرز اور جھنڈیاں اٹھا کر کشمیری عوام کے ساتھ اپنی وابستگی کا اظہار کیا۔ اس موقع پر ڈی ایس پی موٹر وے ایوب لودھی نے کہا کہ 5 اگست کا دن بھارت کی غیر قانونی اور ایک طرفہ اقدامات کی یاد دلاتا ہے۔ پاکستان کی پوری قوم اپنے کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ کھڑی ہے اور ان کے حق خود ارادت کے اخلاقی، سفارتی اور سیاسی حمایت ہر سطح پر جاری رکھے گی۔ کشمیری عوام کی لازوال قربانیاں رائے گاہ نہیں جائیں گی اور انشاءاللہ وہ دن ضرور آئے گا جب کشمیر آزادی کی منزل سے ہمکنار ہوگا۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاول نگر سے ہمارے ڈسٹرکٹ بیورو چیف عدنان نذیر کی اس رپورٹ کے مطابق بہاول نگر میں یوم شہداء پولیس کی پروقار تقریب، شہداء کو زبردست خراج عقیدت پیش،
लवाहिकीन में सर्टिफिकेट और गुलदस्ते तकसीम। यौम शोहदा पुलिस के मौका पर भावनगर के एक निजी हॉल में पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें डिप्टी कमिश्नर सैयद मोहम्मद अब्बास शाह, DPO मोहम्मद इमरान, मेंबर सूबाई असम्बली गुलाम मुर्तज़ा, सियासी समाजी शख्सियात, पुलिस अफसरान, शोहदा पुलिस के अहले खाना और शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। तकरीब का आगाज़ दावत कलाम पाक से हुआ, जबकि शोहदा पुलिस के दर्जात की बुलंदी, मुल्क की सलामती और इस्तेहकाम के लिए खुसूसी दुआ भी की गई। इस मौके पर शोहदा पुलिस की अजीम कुर्बानियों को भरपूर अंदाज में खराजे अकीदत पेश किया गया। तकरीब के दौरान शोहदा पुलिस की अहले खाना और बच्चों में फूलों के गुलदस्ते और तारीफी सर्टिफिकेट तकसीम किए गए। शुरकाए शोहदा के खानदानों से इज़हार यकजहती करते हुए इस अज़म का अदा किया। कौम अपने शोहदा को लाजवाल कुर्बानी को कभी फरामोश नहीं करेगी। डिप्टी कमिश्नर सैयद मोहम्मद अब्बास शाह ने अपने खिताब में कहा कि शोहदा पुलिस ने अमन अमान के क़याम, अवाम की जान माल के तहफ़्फ़ुज़ और वतन अज़ीज़ की सलामती के लिए अपनी जानों का नज़राना पेश किया। इनकी कुर्बानी हमेशा सुनहरे रूप में लिखी जाएंगी और पूरी कौम अपने शोहदा और इनके ख़ानदानों के मकरूज़ है। मुल्तान के नवाही इलाका बस्ती मलूक में यौम शोहदा पुलिस के मौका पर हमदर्द वेलफेयर सोसाइटी के चेयरमैन उम्मीदवार MPA हल्का PP 221 रफ़ीक चौहान ने थाना बस्ती मलूक का दौरा किया, जहां उन्होंने पुलिस अफसरान एहलकारों से मुलाकात करते हुए शोहदा पुलिस को खराज अकीदत पेश किया। रफ़ीक चौहान ने कहा कि शोहदा पुलिस कौम के हकीकी हीरो हैं, जिन्होंने अवाम की जान माल के तहफ़्फ़ुज़ और मुल्क में अमन अमान के क़याम के लिए अपनी जानों का नजराना पेश किया। उन्होंने पुलिस एहलकारों की खिदमत को सराहते हुए कहा है कि मौजूदा हालात में अवाम को कानून नाफिज करने वाले इदारों के साथ भरपूर ताउन करना चाहिए। इस मौके पर शोहदा पुलिस के सारे सवाब, मुल्क की सलामती और अमन इस्तेहकाम के लिए खुसूसी दुआ भी की गई। ज़िला सोबतपुर बलोचिस्तान से ऑन न्यूज़ डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ की रिपोर्ट के मुताबिक सीनियर सहाफ़ी नज़र अली कंडरानी पर कातलाना हमले में जांबाग इलाके में सो की फ़िज़ा। सोबतपुर अवामी प्रेस क्लब के अहदेदार और सीनियर सहाफ़ी नज़र अली कंडरानी और परवेज़ अहमद कंडरानी गुज़िश्ता रोज़ एक मुकदमे में ज़मानत हासिल करने के लिए जाफराबाद अदालत गए थे। अदालती कार्रवाई मुकम्मल होने और ज़मानत मंजूर होने के बाद जब वो वापस आ रहे थे तो जाफराबाद टी चौक के करीब 3 हमलावरों ने इन पर फायरिंग कर दी। फायरिंग के नतीजे में सीनियर सहाफ़ी नज़र अली कंडरानी मौके पर जाँ बहक हो गए, जबकि परवेज़ अहमद कंडरानी शदीद ज़ख्मी हो गए, जिन्हें फ़ौरी तौर पर इलाज के लिए सखर के अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। आज मरहूम नज़र अली कंडरानी की नमाज़ जनाजा इनके आबाई गाँव में अदा की गई, जिसमें सहाफ़ियों, सियासी समाजी शख्सियात और अवाम की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शुरका ने शर्मनाक वाक़े की शदीद मज़म्मत करते हुए 2 हमलावर मौके से फ़रार और एक हमलावर हफीज़ अल्लाह कंडरानी नामी शख्स को पुलिस ने मौके पर गिरफ्तार कर लिया गया और इन्हें कानून के कटहरे में लाने का मुतालबा किया। मरहूम के सहाफ़ी खिदमात को खराज अकीदत पेश करते हुए इनके दर्जात की बुलंदी और लवाहिकीन के लिए सब्र जमील की दुआ की गई। मुल्तान बस्ती मलूक में नेशनल हाईवेज़ एंड मोटरवे पुलिस बीट 19 के ज़रिए तमाम यौम शोहदा पुलिस इंतहाई क़ीद एहतराम से मनाया गया। तकरीब में शोहदा मोटरवे पुलिस और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों के शोहदा को खराज अकीदत पेश किया गया। इंस्पेक्टर जनरल नेशनल हाईवे एंड मोटरवे पुलिस और DIG मोटरवे पुलिस की खुसूसी हिदायत पर SP सेक्टर कमांडर काशिफ रहीम भट्टा की ज़ेरे सरपरस्ती बीट 19 बस्ती मलूक में यौम शोहदा पुलिस की तकरीब मुनक़िद हुई। तकरीब का आगाज़ दावत कलाम पाक से किया गया, जबकि शोहदा पुलिस और मुल्क की सलामती के लिए खुसूसी दुआ भी की गई। इस मौके पर DSP मोहम्मद तारिक चौधरी, एटमन ऑफिसर, ड्यूटी ऑफिसर और दीगर अफसरान ने यादगार शोहदा पर फूलों की चादर चढ़ाई और सलाम पेश किया। DSP मोहम्मद तारिक चौधरी का कहना था कि मोटरवे पुलिस के 59 शोहदा समेत तमाम पुलिस से शोहदा की कुर्बानियाँ पूरी कौम का फ़ख्र हैं। उन्होंने कहा कि शोहदा की मिशन को हर सूरत जारी रखा जाएगा और इनके अहले खाना के साथ हमेशा खड़े रहेंगे। सफदराबाद यौम इस्तेहसाल कश्मीर के मौका पर रैली कश्मीरी अवाम से भरपूर इज़हार यकजहती। रैली की क़यादत असिस्टेंट कमिश्नर सफदराबाद अदील असलम ने की। सफदराबाद से राना रहमत की रिपोर्ट के मुताबिक यौम इस्तेहसाल कश्मीर के मौका पर सफदराबाद में ज़िला इंतज़ामिया के ज़रिए तमाम एक रैली और तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें असिस्टेंट कमिश्नर सफदराबाद अदील असलम, DSP सर्कल तारिक जमील, चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी ताहिर रफ़ीक अंजुम, ज़िला इंतज़ामिया पुलिस रेस्क्यू 122, पीरा फोर्स, म्यूनसिपल कमेटी के अफसरान, एहलकारों, सियासी समाजी शख्सियात और मुख्तलिफ शोबाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने शिरकत की। रैली के शुरका ने कश्मीरी अवाम के साथ भरपूर यकजहती का इजहार करते हुए बैनर्स और प्ले कार्ड्स उठा रखे थे, जिन पर कश्मीर की आज़ादी और कश्मीरी अवाम की हमायत में नारे दर्ज थे। इस मौके पर खिताब करते हुए असिस्टेंट कमिश्नर सफदराबाद अदील असलम ने कहा है कि कश्मीरी अवाम के जो जहद आज़ादी और इनकी अजीम कुर्बानियों को खराज तहसीन पेश करते हैं। उन्होंने कहा कि कश्मीरी अवाम कई दहाइयों से अपने बुनियादी हकूक़ और हक़ खुदरादित के असूल के लिए जो जहद कर रहे हैं, जबकि पाकिस्तान अपने कश्मीरी भाइयों के साथ खड़ा है और इनकी इखलाकी, सियासी और सफारती हमायत हर सतह पर जारी रहेगी। खबर शामिल करते हैं मरीद से मोहम्मद अली आगा की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा राना दिल तस्वर की तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मरीद का अचानक दौरा किया। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर मरीद के तौसीफ हसन भट्टी भी इनके हमरा मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर ने अस्पताल के मुख्तलिफ वार्ड, इमरजेंसी और सैलाब से मुतासर इलाकों से आने वाले मरीजों को फराहम की जाने वाली तिबी सहूलियात का जायजा लिया। MS डॉक्टर अहमद अमार आसिफ ने अस्पताल में दस्तियाब तिबी सहूलियात, अद्वियात और मरीजों के इलाज से मुतालिक तफसीली ब्रीफिंग दी। राना दिल तस्वर ने मरीजों को बेहतरीन तिबी सहूलियात की फराहमी यकीनी बनाने की हिदायत करते हुए कहा कि सैलाब मुतासरीन समेत
تمام مریضوں کو بروقت اور معیاری علاج فراہم کیا جائے اور اسپتال میں کسی قسم کی غفلت برداشت نہیں کی جائے گی۔ بارکھان میں یوم سال کشمیر کے موقع پر گورنمنٹ بوائز ماڈل ہائی اسکول میں پروقار تقریب اور ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں ضلع افسران، اساتذہ، طلباء اور شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی اور کشمیری عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہوئے ان کے حق خود ارادت کی حمایت کا اعادہ کیا۔ بارکھان میں 5 اگست یوم سال کشمیر کے موقع پر گورنمنٹ بوائز ماڈل ہائی اسکول میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر بارکھان تھے، جبکہ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر نوید لطیف، پرنسپل حاجی میر ہزار خان کھیتران، ڈی ایس پی علی احمد، ڈسٹرکٹ لائف سٹاک آفیسر ڈاکٹر امید جان کھیتران، ڈسٹرکٹ سوشل ویلفیئر آفیسر پائند خان کھیتران، دیگر ضلع افسران، اساتذہ، طلباء اور شہریوں نے شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے کہا کہ 5 اگست کشمیری عوام سے اظہار یکجہتی اور ان کے حق خود ارادت کی حمایت کے عزم کی تجدید کا دن ہے۔ انہوں نے مسئلہ کشمیر کے منصفانہ حل کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ کشمیری عوام کی سیاسی، سفارتی اور اخلاقی حمایت جاری رکھی جائے گی۔ تقریب کے اختتام پر گورنمنٹ بوائز ماڈل ہائی اسکول سے یوم سال کشمیر کے حوالے سے ریلی نکالی گئی۔ شرکا نے ہاتھوں میں بینرز اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے، کشمیر حق میں نعرے لگائے اور کشمیری عوام کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا۔ ساہیوال ڈویژنل بیورو چیف میاں سلیم بابر کی رپورٹ کے مطابق عوام 2 شخصیت سینئر سب انجینئر محکمہ بلڈنگ میاں محمد آصف نے عمرہ مبارک کی سعادت حاصل کر لی۔ ساہیوال تشریف آوری پر شاندار استقبال کیا گیا اور نیک تمناؤں کا اظہار بھی کیا گیا۔ صدر ڈیموکریٹک پریس کلب ساہیوال پرنس الطاف حسین کی جانب سے خصوصی مبارکباد اور نیک خواہشات کا اظہار کیا گیا۔ میاں محمد آصف نے فیملی کے ہمراہ عمرہ مبارک کی سعادت حاصل کی۔ میاں محمد آصف نے عمرہ مبارک کے دوران روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضری دی اور دیگر مقدس مقامات کی زیارتیں بھی کی ہیں۔ اس موقع پر محکمہ بلڈنگ کے افسران، ایس ڈی او محمد زین، سینئر سب انجینئر سید تصور حسین نقوی، چودھری محمد سعید اور اسٹاف، سینئر کنٹریکٹرز بلڈنگ مرزا محمد الماس، چودھری عمیر حسین ایڈوکیٹ، دیگر شخصیات، شہریوں، تاجروں، عوامی سماجی حلقوں، سرکاری اور غیر سرکاری افسران نے میاں محمد آصف کو عمرہ مبارک کی سعادت حاصل کرنے پر دلی مبارکباد پیش کی ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں حافظ آباد سے ہمارے او نیوز کے ڈسٹرکٹ رپورٹر چمن عباس کی رپورٹ کے مطابق حافظ آباد میں یوم شہداء پولیس عقیدہ احترام سے منایا گیا۔ جناح چوک پر واقع یادگار شہداء پر شمع روشن کی گئی اور شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ ڈی پی او حافظ آباد فواد احمد نے شہداء کی یادگار پر پھولوں کی چادر چڑھائی، فاتحہ خوانی کی اور کہا کہ پنجاب پولیس اپنے شہداء اور ان کے اہل خانہ کی قربانی کو ہمیشہ عزت سے یاد رکھے گی۔ تقریب میں پولیس افسران، شہداء کے لائقین، میڈیا اور شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ حافظ آباد میں یوم شہداء پولیس کے موقع پر جناح چوک پر واقع یادگار شہداء کی عقیدت کے ساتھ سجایا گیا۔ ڈی پی او حافظ آباد فواد احمد نے یادگار پر پھولوں کی چادر چڑھائی، فاتحہ خوانی کی اور شمع روشن کی۔ اس موقع پر ایس ایس پی انویسٹیگیشن، دیگر پولیس افسران، شہداء کے اہل خانہ، میڈیا نمائندگان اور شہری بھی موجود تھے۔ شرکا نے وطن کی سلامتی کے لیے جانوں کا نذرانہ دینے والے شہداء کو زبردست خراج تحسین پیش کیا اور ان کے مشن کو جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا۔ ڈی پی او فواد احمد نے کہا کہ شہداء ہمارا فخر ہیں، انہوں نے اپنا آج ہمارے محفوظ کل کے لیے قربان کیا۔ شہداء کے اہل خانہ ہمارا اپنا خاندان ہے اور حافظ آباد پولیس ہر قدم پر ان کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج یوم شہداء کے حوالے سے یہاں پر حافظ آباد میں ہمارے جو 18 جوان شہید ہوئے ان کی یاد میں یہاں پر شمع روشن کی گئی ہے اور جس میں شہریوں نے بھرپور انداز میں شرکت کر کے یہ ثابت کیا ہے کہ جو پنجاب پولیس کی یہ لازوال قربانیاں ہیں یہ ضائع نہیں جائیں گی۔ انشاءاللہ تعالی عوام کی جان و مال کی حفاظت کے لیے پنجاب پولیس جو ہے آپ کو فرنٹ لائن پر نظر آئے گی اور ہم آئندہ آنے والے وقتوں میں بھی عوام کی حفاظت کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے انشاءاللہ دیتے رہیں گے اور آپ کی حفاظت کے لیے تمام تر اقدامات کریں گے۔ اچھا یہ بھی بتائیے گا، جس طرح ان شہداء نے تو اپنی قربانی دے دیا ہے، ان کے خاندان کے لیے کوئی آپ کا میسیج یا کچھ آپ کچھ کرنے جا رہے ہیں ان کے آئی جی صاحب پنجاب کے احکامات پر اور گورنمنٹ پنجاب کے احکامات پر ہم اپنے شہداء کی فیملیز کے ساتھ مکمل طور پر شانہ بشانہ ہیں اور ان کے لیے تمام اقدامات کر رہے ہیں۔ اس وقت ہمارے 18 جو شہداء ہیں ان میں سے 14 شہداء کے لواحقین کو ہم پلاٹس جو ہیں وہ دے چکے ہیں اور مزید جو ہیں ہمارے شہداء ان کے لیے ہم ارینجمنٹس کر رہے ہیں۔ کل بھی جو تقریب ہوگی اس میں ان کے لیے تحائف ہوں گے، ان کے لیے ہم ہر وقت خیال رکھتے ہیں، ان کے ساتھ ہر لمحہ بلمحہ ہمارے ان کے مسائل میں، ان کی خوشی میں، ان کی غمی میں انشاءاللہ تعالی آپ پنجاب پولیس کو، ڈسٹرکٹ حافظ آباد پولیس کو ان کے ساتھ پائیں گے اور ان کے بچے، ان کی تعلیم، ان کی صحت، یہ تمام ہماری ذمہ داری ہے۔
خبر شامل کرتے ہیں ضلع اوسط محمد سے ہمارے نیوز کے بیورو چیف افتخار کلاچی کی رپورٹ میں ضلع اوسط محمد ملک بھر کی طرح کشمیری عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی کے حوالے سے اوسط محمد میں 20 سالہ کشمیر ریلی نکالی گئی. ریلی ڈپٹی کمشنر آفس اوسط محمد سے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر محمد اسماعیل اشاری اور ایس پی اوسط محمد حافظ معاذ الرحمان کی قیادت میں نکالی گئی. ریلی میں سیاسی سماجی شخصیت سمیت تاجر برادری نے کثیر تعداد میں شرکت کی. ریلی کے شرکاء نے بینرز کشمیر کی پرچم اٹھا کر کشمیر بنے گا پاکستان، پاک فوج زندہ باد کے نعرے لگائے. ہارون آباد یوم سال کشمیر. پیپلز پارٹی جنوبی پنجاب کا بھارتی مظالم کے خلاف بھرپور رد عمل، عالمی ضمیر کو جھنجھوڑنے کا مطالبہ. پاکستان پیپلز پارٹی ضلع بھاونگر کے ضلعی جنرل سیکرٹری حاجی رانا محمد انتظار نے کہا ہے کہ 5 اگست یوم سال کشمیر کے موقع پر مقبوضہ کے جموں کشمیر میں بھارت کی جانب سے 5 اگست 2019 کو کیے گئے ایک طرفہ غیر آئینی اور غیر قانونی اقدامات کی شدید مذمت کی ہے. انہوں نے کہا کہ بھارت کی مودی سرکار نے آرٹیکل 370 اور 35A کو ختم کر کے نہ صرف کشمیریوں کے آئینی حقوق پر ڈاکہ ڈالا ہے بلکہ اقوام متحدہ کی قراردادوں، جنیوا کنونشن اور بین الاقوامی انسانی حقوق کے تمام اصولوں. حاجی محمد انتظار رانا نے واضح کیا کہ کشمیری عوام گزشتہ 7 دہائیوں سے بھارتی قابض افواج کے ہاتھوں ظلم، جبر، قتل عام، جبری گمشدگیوں، ماورائے عدالت قتل اور خواتین کی عصمت دری جیسے انسانی سوچ جرائم کا سامنا کر رہے ہیں. 5 اگست 2019 کے بعد سے اب تک ہزاروں نوجوانوں کو گرفتار کر کے حراستی مراکز میں قید کیا گیا. انٹرنیٹ اور میڈیا میں بدترین پابندیاں عائد کی گئی ہیں اور کشمیریوں کو ان کی شناخت، زمین اور مستقبل سے محروم کرنے کی سازش کی گئی. پاکستان پیپلز پارٹی کا بنیادی موقف ہمیشہ سے کشمیری عوام کی حق خود ارادت کی حمایت پر مبنی رہا. ذوالفقار علی بھٹو شہید سے لے کر بلاول بھٹو زرداری تک پیپلز پارٹی نے ہر دور میں مسئلہ کشمیر کو عالمی فورم سے اجاگر کیا اور کشمیریوں کے موقف کو دنیا کے سامنے مؤثر انداز میں پیش کیا. سکر سے ہماری نمائندہ سمینہ خان کی خبر کے مطابق گمبٹ انسٹی ٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز گمبٹ نے ایک اور تاریخی کارنامہ انجام دے دیا. گمز کے روبوٹک نیورو اسپائن سرجری ڈپارٹمنٹ میں پہلی مرتبہ UBE اسپائنل ڈسکیکٹومی کے 2 پیچیدہ اور کامیاب آپریشن کیے ہیں. UBE یعنی یونی لیٹرل بائی پورٹل انڈوسکوپک سرجری ریڑھ کی ہڈی کے علاج کی دنیا کی جدید ترین اور کم تکلیف دہ تکنیک ہے، جس میں چھوٹا چیرا، کم خون کا اخراج اور مریض بہت جلد صحت یاب ہو جاتا ہے. اس سے قبل سندھ میں یہ مہنگا اور انتہائی ماہرانہ آپریشن صرف کراچی کے 2 نجی اسپتالوں میں ہوتے تھے، لیکن اب یہ عالمی معیار کی سہولت گمبٹ میں سندھ حکومت کی جانب سے سندھ اور پاکستان کے تمام صوبوں کے عوام کے لیے بالکل مفت فراہم کی جا رہی ہے. یہ تاریخی کامیابی ڈائریکٹر گمز ڈاکٹر رحیم بخش بھٹی کی متحرک قیادت اور ایسوسی ایٹ پروفیسر ہیڈ آف روبوٹک نیورو اسپائن سرجری ڈاکٹر پیر اسد عزیز اور ان کی ٹیم کے غیر معمولی مہارت سے ممکن ہوئی. خبر شامل کرتے ہیں برے والا سے ہمارے نیوز کے بیورو چیف محمد عرفان جمیل کی اس رپورٹ کے مطابق برے والا یوم سال کشمیر کے موقع پر برے والا میں اسسٹنٹ کمشنر جواد حسین ملک کی زیر قیادت یکجہتی کشمیر ریلی نکالی گئی، جس میں انتظامیہ، وکلاء، تاجر برادری اور دیگر شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. برے والا میں یوم سال کشمیر کے موقع پر یکجہتی کشمیر ریلی نکالی گئی. ریلی کی قیادت اسسٹنٹ کمشنر نے کی ہے، جبکہ وکلاء، تاجر تنظیموں اور مختلف اداروں کے افسران اور دیگر معززین شہر بھی بھرپور شرکت کی. اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر کا کہنا تھا کہ پاکستانی قوم اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ سپلائی ہوئی دیوار کی طرح کھڑی ہے اور بھارت کے غیر قانونی قبضے اور مظالم کی بھرپور مذمت کرتی ہے. شرکاء نے کشمیری عوام کی حق خود ارادت کی حمایت کرتے ہوئے کشمیر کی آزادی حق میں نعرے بھی لگائے اور پاک فوج کی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا، جن کی بدولت پاکستان ناقابل تسخیر ملک ہے. شرکاء نے 5 اگست 2019 کو انڈیا کے فیصلے کو کالعدم قرار دینے کا مطالبہ بھی کیا. خبر شامل کرتے ہیں ننکانہ سے. آن نیوز کے ڈپٹی بیورو چیف محمد اویس صادق کی رپورٹ کے مطابق ضلع انتظامیہ ننکانہ صاحب کی زیر تمام یوم سال کشمیر کے موقع پر ضلعی کونسل ہال سے گردوارہ جنم استھان تک یکجہتی کشمیر ریلی کا انعقاد. ریلی کی قیادت ڈپٹی کمشنر ننکانہ صاحب رینا حمید اور DPO رسلان زاہد نے کی ہے. ریلی ضلع کونسل ہال سے شروع ہو کر گردوارہ جنم استھان پر اختتام پذیر ہوئی. ریلی میں سرکاری افسران، مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد اور شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. شرکاء نے کشمیری عوام سے اظہار یکجہتی کرتے ہوئے بھارت کے غیر قانونی اقدامات کے خلاف نعرے لگائے. شرکاء نے پاکستان اور کشمیر کے پرچم اٹھا رکھے تھے. 5 اگست 2019 بھارتی اقدام بین الاقوامی قوانین اور اقوام متحدہ کی قراردادوں کی خلاف ورزی ہے. پاکستان کشمیری عوام کے حق خود ارادت کی بھرپور حمایت جاری رکھے گا. ڈپٹی کمشنر کشمیر عوام کی قربانیاں رائے گاہ نہیں جائیں گی. مسئلہ کشمیر اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل ہونا چاہیے. پوری پاکستانی قوم اپنے کشمیری بھائیوں اور بہنوں کے ساتھ کھڑی ہے. یوم سال کشمیر ہمیں کشمیری عوام کی جو جہد آزادی کی یاد دلاتا ہے. DPO رسلان زاہد کشمیری عوام کی حق خود ارادت کے لیے پاکستان کی حمایت غیر متزلزل ہے. مظالم عالمی برادری کے فوری توجہ کے متقاضی ہیں. ہم کشمیری عوام کے ساتھ اپنی مکمل یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں. MPA رانا محمد ارشد امن، انصاف اور انسانی حقوق کے تحفظ کے لیے مسئلہ کشمیر کا منصفانہ حل ناگزیر
یوم شہداء پولیس کے موقع پر پیٹرولنگ پولیس میاں والی کے افسران اور سٹاف نے پیٹرولنگ پولیس کے شہید ہیڈ کانسٹیبل ہارون رشید خان کی قبر پر حاضری اور انہیں خراج عقیدت پیش کیا۔ میاں والی سے ہمارے بیورو چیف کیسر عباس شاہ کے مطابق یوم شہداء پولیس کے موقع پر پیٹرولنگ پولیس میاں والی کے افسران اور سٹاف نے پیٹرولنگ پولیس کے شہید ہیڈ کانسٹیبل ہارون رشید خان کی قبر پر حاضری دی۔ اس موقع پر پیٹرولنگ پولیس کے چاکو چوبند دستے نے سلامی پیش کی، شہید کی قبر پر پھولوں کی چادر چڑھائی اور قبر پر پھولوں کی پتیاں نشاور کی۔ شہداء کے اہل خانہ سے اظہار عقیدت پیش کرتے ہوئے پولیس افسران کا کہنا تھا کہ شہداء ہمارے ڈپارٹمنٹ اور قوم کے سر کا تاج ہیں۔ ہمارے شہداء نے ملک اور قوم کی خاطر اپنی جانوں کو نذرانے پیش کیے۔ شہداء کی فیملیز ہماری اپنی فیملی ہیں، ہم انہیں کبھی بھی تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ ہم ہر خوشی اور غم میں شہداء کے اہل خانہ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اس کے علاوہ شہید ہارون رشید خان نے اپنی زندگی میں لاتعداد مرتبہ تھیلیسیمیا والے بچوں کو بلڈ ڈونیٹ کیا تھا۔ اپنے محکمہ سے مخلص، ایک ہنسمکھ، چھوٹے بڑوں کی عزت کرنے والا نوجوان تھے۔ جیکب آباد میں یوم سال کشمیر کے موقع پر ڈپٹی کمشنر جیکب آباد شہزاد احمد صاحی کی قیادت میں ڈی سی آفس سے ڈی سی چوک تک کشمیری عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں ضلعی افسران، سیاسی سماجی مذہبی رہنماؤں، سرکاری ملازمین، سول سوسائٹی اور شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ شرکاء نے پاکستان اور آزاد کشمیر کی پرچم اٹھا کر کشمیری عوام کے حق میں نعرے لگائے، جبکہ شہداء کشمیر کی یاد میں 1 منٹ کی خاموشی بھی اختیار کی گئی۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر شہزاد احمد صاحی نے کہا ہے کہ پاکستان کشمیری عوام کے ہر سطح پر ہماری جائے رکھے گا۔ شرکاء نے عالمی برادری سے اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق کشمیریوں کو حق خود ارادی دلانے کا مطالبہ کیا، جبکہ اختتام پر کشمیر کی آزادی اور پاکستان کی سلامتی کی خوشحالی کے لیے دعا بھی کی۔ ہارون آباد میں بھی یوم سال کشمیر کے موقع پر میونسپل کمیٹی ہارون آباد کی زیر تمام کشمیر سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالی گئی۔ ریلی کا آغاز میونسپل کمیٹی آفس سے ہوا، جو چوک فوار میں اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی کی قیادت اسسٹنٹ کمشنر ہارون آباد عابد سرور کھوکھر نے کی۔ ریلی میں سرکاری افسران، میونسپل کمیٹی کے ملازمین، پولیس، پیرا فورس اور شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ ریلی شرکاء نے ہاتھوں میں پلے کارڈز اور بینرز اٹھا رکھے تھے، جن پر کشمیر سے اظہار یکجہتی اور بھارتی مظالم کے خلاف نعرے درج تھے۔ ریلی کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے اسسٹنٹ کمشنر عابد سرور کھوکھر نے کہا کہ 5 اگست کشمیری عوام کے استحصال کی علامت ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت کی یک طرفہ اور غیر قانونی اقدامات عالمی قوانین اور اقوام متحدہ کی قراردادوں کی خلاف ورزی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ کشمیری عوام کو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حق خود ارادیت ملنا چاہیے اور پاکستان ہر سطح پر اپنے کشمیری بھائیوں اور بہنوں کی اخلاقی، سیاسی اور سفارتی حمایت جاری رکھے گا۔ ریلی کے اختتام پر مقبوضہ کشمیر کے شہداء کے ایصال ثواب، کشمیری عوام کی آزادی، پاکستان کی سلامتی، استحکام اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں آن نیوز۔